A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. This is Asif Hassan, the English language trainer and the educationist. Once again, I have been right here with the episode of Rahifala. This video is going to be very handy for rest of you people who are watching me time to time, and exactly the way you have commented me, the way you have given me feedback. I am very thankful to rest of you people, because just because of you exactly I have made such videos and such informative, I'm talking about the videos for you. So today I have brought you very essential, very informative video. I hope you are going to watch this particular episode of Rahifla till the end. आज का वीडियो मैं शुरू कर दूं, लेकिन करने से पहले मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि यू हैव टू वॉच दिस वीडियो टिल द एंड. इसको आखिर तक देखें क्योंकि ये बहुत ज़रूरी वीडियो है, इसको तफसील से देखें. तो जैसे कि मैंने आपसे रिक्वेस्ट की, अब वीडियो के बारे में बात कर लेते हैं. जिन कैंडिडेट्स को ग्रेस मार्क्स चाहिए, मेरा कहने का मकसद है जो भी कैंडिडेट्स जो है वो चाहते हैं कि उनको ग्रेस मार्क्स चाहिए, तो जैसे कि आप सब लोगों को पता है कि सिंध हाई कोर्ट ने एक लेटर इशू किया था, और वो लेटर क्या था आपको पता है कि एक पॉलिसी, एक प्रॉपर पॉलिसी बनाई जाए. ये लेटर इस तरह से था कि जो है वो सिंध हाई कोर्ट ने जो ये लेटर जारी किया था, बेसिकली इसमें सिंध हाई कोर्ट ने जो इस लेटर को जारी करने के बाद बात कही थी, वो ये कही थी कि भाई इस लेटर में ये लिखा हुआ था कि पॉलिसी जो है वो प्रॉपर बनाई जाए और एक पॉलिसी बनाई जाए जिससे जो है वो कोई प्रॉब्लम ना आए. तो ये सारी चीज़ें जो है वो मैं आज डिस्कस करूँगा आपसे. तो आप इस वीडियो को एंड तक देखें, तफसीलन देखें, ताकि आपको रियलिटीज़ के बारे में पता चले कि सिंध हाई कोर्ट क्या चाहती है, क्या लेटर उसने इशू किया था और वो क्या चाहती थी. यकीनन आपको पता है कि वो चाहती थी कि एक पॉलिसी बनाई जाए और जिन कैंडिडेट्स के भी मसाइल हैं वो हल किए जाएं. जिन कैंडिडेट्स ने पटिशन फ़ाइल की है और जिन्होंने पटिशन फ़ाइल नहीं की थी या नहीं की है, तो उनके मसाइल को भी हल किया जाए. यानी जो कैंडिडेट जो पटिशन जमा करा चुके हैं और जो नहीं करा चुके हैं, दोनों कैंडिडेट्स के मसाइल को हल किया जाए. तो ये सिंध हाई कोर्ट का ही फैसला था कि उन्होंने लेटर इशू किया था और प्रॉपर पॉलिसी बनाने का भी उन्होंने ही कहा था. और जितने भी पीएसटी और जेईएसटी के कैंडिडेट्स जो मसाइल से दो चार थे, उनके मसलों को हल करने के लिए सिंध हाई कोर्ट ने ये बात कही थी. तो लिहाजा जिन कैंडिडेट्स ने भी पटिशन फ़ाइल की है या फ़ाइल नहीं की है, तो उन दोनों, चाहे फाइल करने वाले पटिशन फाइल करने वाले कैंडिडेट या जिन्होंने पटिशन फाइल नहीं की है, दोनों के जो है मसाइल को हल किया जाए. ये सिंध हाई कोर्ट का फैसला था, जो कि सिंध हाई कोर्ट ने कहा था कि भाई इसको हल किया जाए. और यहाँ मैं एक बात आपको बताता चलूँ. अब मामला ये हो गया है कि बेसिकली मामला आगे की तरफ जा रहा है, तो लिहाजा आप जानते ही हैं कि क्या मामला चल रहे हैं. इस वक्त जो है वो मामला ग्रेस मार्क्स का है. तो ग्रेस मार्क्स अगर आप लोगों को चाहिए, तो कराची में आज भी बहुत से कैंडिडेट्स ने जो है वो अपने जो मामलात थे उसको सॉर्ट आउट करने के लिए जो है मिस्टेक्स को अगर आप बताना चाहें, जो भी मिस्टेक्स हैं, कराची आज पहुँचे हुए थे लोग, और पर्टिकुलर एक स्पॉट था जहां पर कराची के बहुत से लोग जो है वो पहुंचे हुए थे अपने मसाइल को हल करने के लिए और अपने ग्रेस मार्क्स हासिल करने के लिए. तो ये पर्टिकुलरली सच न्यूज़ है, इसमें कोई दो राय नहीं है. तो आज ही बहुत से कैंडिडेट्स जो है वो कराची पहुंचे हुए थे और बहुत से कैंडिडेट्स ने जो है मिस्टेक्स के बारे में वर्बली भी वहां जाकर बताया कि भाई हमारी ये मिस्टेक्स थी और हमें जो है वो ग्रेस मार्क्स दिए जाएं. तो आपको वहाँ लाजमी जाना चाहिए. ये एक अच्छा मौका है आप सबके लिए. तो बेसिकली दरअसल मैं बताता चलूँ, अगर आप चाहते हैं कि आप ग्रेस मार्क्स लेना चाहते हैं, तो आप जाएं कराची. जो यहाँ कराची में मौजूद नहीं हैं कैंडिडेट्स, इंटीरियर सिंध से बिलोंग करते हैं, तो वो कराची आएँ और लाजमी आएँ, क्योंकि ये फ्यूचर का मामला है. आपके आने की वजह से शायद आपकी जॉब हो जाए, आपकी नौकरी हो जाए, आपको अपॉइंटमेंट हो जाए. तो लिहाजा इस पर गौर करें. बहुत से लोग जो है वो इस वक्त जो है वो सिचुएशन को देखते हुए
कैंडिडेट्स को मिस गाइड भी कर रहे हैं। आज की तारीख में ये हुआ है कि बहुत से कैंडिडेट कराची गए हैं और उन्होंने जो है वो जो भी मिस्टेक हुई थी वर्बली, अगर आपको याद है तो आप बता सकते हैं। जो भी मिस्टेक हुई है अगर वर्बली आपको याद है तो आप बता सकते हैं। अगर आपको याद नहीं है तो फिर आपको जाने की हरगिज़ कोई ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर आपको मिस्टेक्स याद हैं तो आप जाएं कराची में जिस स्पॉट पे भी ये हो रहा है। इसका पर्टिकुलर कोई एड्रेस है वो मैं इंशाल्लाह आपको जो है वो डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, सेंड कर दूंगा। तो उस स्पॉट पे पर्टिकुलरली कराची के जो है वो गवर्नमेंट के जो आला ओहदेदारान हैं बैठे हुए हैं, आपके मुंतज़िर हैं कि भाई आप आएँ और अपनी मिस्टेक्स को, अगर आपको याद हैं जो भी मिस्टेक्स हैं उसको वर्बली बता देंगे भाई ये मिस्टेक्स हुई हैं, तो यकीनन आपका मसला हल होगा और आपको गिलेस मार्क्स दिए जाएंगे। तो लिहाजा बहुत से कैंडिडेट्स जो है वो मिसगाइड भी हो रहे हैं। बहुत से लोग उनको गलत राय दे रहे हैं कि भाई नहीं जाओ, वक्त ज़ाया होगा, फ़जूल में जाओगे, क्या ज़रूरत है वक्त ज़ाया करने की। और वहाँ जाने का एक जो प्रोसेस है वो भी मैं आपको बताता चलूँ कि वो क्या है। वहाँ जाने का एक प्रोसेस ये है कि आपको मार्कशीट ले जानी है, अपना NIC कार्ड ले जाना है, और जो भी आपके डॉक्यूमेंट्स हैं वो ले जाने हैं, और जो आपका एडमिट कार्ड था वो ले जाना है, जो भी इशू किया गया था जब आपने एग्ज़ाम दिया होगा, तो वो सब चीज़ें आप अपने साथ ले जाएंगे। ये कराची में एक स्पॉट है जिसका एड्रेस इंशाल्लाह मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अपने कहने का मकसद ये है, ये सेंड कर दूंगा और उसमें जो है अपलोड कर दूंगा इंशाल्लाह जो भी एड्रेस है, तो आपको एड्रेस मिल जाएगा। और बहरहाल कराची वाले तो बहुत खुश नसीब हैं कि भाई कराची के लोग तो यहीं रहते हैं, तो वो फौरी तौर से जा सकते हैं। उनके लिए बहुत ही ज़बरदस्त मौका है। दे कैन मेक द मोस्ट ऑफ दिस अपॉर्चुनिटी, क्योंकि आपके एक जाने की वजह से आपका मसला हल हो जाए, आपका अपॉइंटमेंट हो जाए, तो इट्स गोइंग टू बी आइस टू केक। और दूसरा ये कि जो कैंडिडेट्स भी इंटीरियर सिंध में हैं या ऐसे कैंडिडेट्स जो वहाँ से नहीं आ सकते, ख़ास तौर से फ़ीमेल का मसला है, तो अगर फ़ीमेल नहीं आ सकती तो किसी को भिजवा दिया जाए, उनके ज़रिए से भी ये मसला हल किया जा सकता है। और अगर वो ख़ुद आ जाएँ तो आई थिंक ये भी बहुत ज़बरदस्त हो जाएगा। तो इसके अलावा कराची और अब ये सारे जो मामलात हैं जो है वो बेसिकली आप जान सकते हैं। मैं थोड़ा सा आपको डिटेल में बताना चाहूँगा कि आज से कराची में बड़ी तादाद में कैंडिडेट जो है ना आज से आना शुरू हो गए हैं, और आज बड़ी तादाद में कैंडिडेट्स कराची में मौजूद थे और उन्होंने जो है अपने ग्रेस मार्क्स के मामलात को उठाया हुआ था, और जिनको भी याद थी वर्बली मिस्टेक्स उन्होंने बताई और उनके मामलात हल किए गए और उनको नंबर्स भी इंक्रीज़ करके दिए जा रहे हैं। तो ये सब चीज़ें जो हैं हमारे सामने आई। हमने कहा कि भाई इस पे वीडियो बनाई जाए, तो आज मैंने ये वीडियो बनाई क्योंकि आज ये सब चीज़ें आप सबके सामने ही हैं, ऐसा हुआ है भाई। और दूसरा ये कि कराची के कैंडिडेट्स तो आ गए। अच्छा, कराची के अलावा इंटीरियर सिंध से भी बहुत से लोग आए थे। हमें मालूम नहीं कि कहाँ कहाँ से आए होंगे, लेकिन बहुत से लोग आए होंगे। अच्छा, ये चीज़ें मरहलावार जो है वो की जाएंगी। हैदराबाद में भी इसका प्रोसेस शुरू होगा, बेपू खास में भी, फिर मरहलावार ये सब चीज़ें जो है वो होंगी, ताकि जो भी कैंडिडेट्स हैं जिनके जो मार्क्स कम हैं और जो चाहते हैं कि ग्रेस मार्क्स उनको मिल जाएं, तो वो अपनी जो भी मिस्टेक्स वर्बली हैं वो बता दें, और मिस्टेक बताने के बाद जो है वो यकीनन उनकी हेल्प आउट की जाएगी। आपका वहाँ जाना लाजमी है, क्योंकि ये वीडियो बनाने का मकसद ये था कि मैंने बहुत ज़्यादा लेट इस वीडियो को आज बनाया है, क्योंकि मेरे पास टाइम भी नहीं था। लेकिन जब न्यूज़ मेरे पास आई तो मैंने कहा कि भाई अपने जितने भी व्यूवर्स हैं उनको आगाही फराहम की जाए, और ये न्यूज़ जो है वो उनको बताई जाए इस बारे में कि ये भाई पक्की न्यूज़ है और सच्ची न्यूज़ है, इसमें कोई दो राय नहीं है, और ये मजाक तो है भी नहीं। इन तमाम मामलात को आपको सीरियस लेना चाहिए, क्योंकि ये आपके फ्यूचर का मैटर है। हम लोगों का तो काम है आपको जो है अप्राइज करना, आगाह करना हर चीज़ के बारे में कि भाई ये मामलात हैं, इसमें आपको इस तरह से जो है वो चलना है, इस तरह से सारे मामलात करने हैं। तो लिहाजा आप इन सब चीज़ों को समझने की कोशिश करें। आप लाजमी जो है वो कराची में जो है वो जाएं, कराची जाएं, जहाँ पर भी ये जगह है वो उसका एड्रेस मैंने आपको बार बार बोला है कि इंशाल्लाह मैं आपको जो है वो सेंड कर दूंगा, आपको वो इंशाल्लाह मिल जाएगा।
اور لہٰذا آپ اس موقع کو ضائع نہ کریں، کیونکہ میں نے آپ سے ریکویسٹ کی ہے پرسنلی، کیونکہ یہ آپ کے لیے ایک بہت اہم چیز ہے، اور یہ گریس مارکس کا معاملہ ہے۔ جیسے کہ لوگوں کو پتہ بھی ہے کہ سندھ ہائی کورٹ نے لیٹر ایشو کیوں کیا تھا، اسی لیے کیا تھا کہ پالیسی پراپر بنائی جائے، اور جن کے بھی مسائل ہیں، جن کینڈیڈیٹس کے بھی مسائل ہیں، ان کو حل کیا جائے۔ جن کینڈیڈیٹس نے پٹیشن فائل کی ہے یا جنہوں نے نہیں بھی کی ہے تو ان کے بھی مسائل حل کیے جائیں۔ تو یہ سارے معاملات میں نے دیکھے پہلے بھی آپ کو بتائے تھے اور آج بھی بتا رہا ہوں۔ اور یہاں ایک بات یہ بھی کہ آپ سب لوگ جتنے بھی آپ کینڈیڈیٹس ہیں، آپ کو بہت سے لوگ گمراہ کریں گے، آپ کو مس گائڈ کریں گے، بھائی نہیں جاؤ، کوئی ضرورت نہیں ہے جانے کی، کیا ضرورت ہے وقت ضائع کرنے کی۔ تو یہ سب چیزیں دیکھیں آپ کے فیور میں ہونے جا رہی ہیں۔ تو باقاعدہ اس پہ جو ہے وہ ایک وائس میسیج بھی ہمیں ملا ہے، گورنمنٹ ڈپارٹمنٹ سے ریلیٹڈ ایک صاحب ہیں، اور وہ اسی ادارے سے تعلق رکھتے ہیں، اور وہ ویٹ کر رہے ہیں آپ کا، اور وہ ویٹ یوں کر رہے ہیں کہ جو ہے وہ بیسیکلی آپ لوگ جا نہیں رہے ہیں، تو آپ کو جانا چاہیے، لازمی وہاں جانا چاہیے۔ تو جو ہے وہ بیسیکلی ایڈریس بھی بہت آسان ہے، وہ بھی آپ کو انشاءاللہ مل جائے گا، آپ آسانی سے پہنچ جائیں گے۔ تو ان چیزوں کے بارے میں آپ کو خود بھی آگاہی ہونی چاہیے، لیکن میرا یہ فرض بنتا ہے کہ جو ہے وہ میں کوشش کرتا رہوں، آپ کو آگاہی فراہم کروں۔ تو لہٰذا جو ہے وہ بیسیکلی انشاءاللہ اگر آپ اسی طرح کوشش کرتے رہیں گے تو چیزیں آپ کے حق میں ہوتی چلی جائیں گی۔ تو لہٰذا اس موقع کو جانے نہ دیں، اور آپ کو کل جو ہے وہ کسی طرح سے بھی وہاں پہنچنا ہے، آپ کو جانا ہے، اور جو ہے ہر طرح سے جو ہے وہ کوشش کرنی ہے کہ بھائی یہ موقع اپنے ہاتھ سے نہ جانے دیں۔ کوشش کریں، کوشش کرنے میں بڑی برکتیں ہیں، بڑی رحمتیں ہیں، کوشش کرنے سے چیزیں ہوتی ہیں۔ وہ ایک بات ہے نا کہ بھائی بندہ جو ہے جب تک کسی دور میں ہم پڑھا کرتے تھے، اٹھ بان کمر کیا ڈرتا ہے، پھر دیکھ خدا کیا کرتا ہے۔ تو آپ کو جو ہے وہ کم از کم ایکٹیو ہونا پڑے گا، آپ کو اٹھنا پڑے گا، آپ کو جانا پڑے گا۔ آپ یہی سوچتے رہیں گے کہ کسی نے آپ کو مس گائڈ کر دیا کہ بھائی کیا ضرورت ہے جانے کی، کیوں تم جا رہے ہو، تو کیوں تم جا رہے ہو یا جا رہی ہو۔ تو اس طرح کی باتوں میں اب آپ کو آنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ ڈیسیجن لے لیں۔ کبھی کبھار کچھ کرنے سے بہت سی چیزیں پازیٹیو ہو جاتی ہیں، تو لہٰذا ہو سکتا ہے آپ کا ایک اسٹیپ جو آپ پازیٹیو لیں وہ آپ کے لیے فائدہ مند جو ہے وہ ثابت ہو جائے۔ تو لہٰذا میری ویڈیو کو آپ دیکھتے ہیں، مجھ سے اپنے مسائل کو شیئرز کرتے ہیں، تو میری بھی کوشش رہتی ہے کہ میں آپ کو تمام چیزوں کے بارے میں بتاتا رہوں۔ تو یہ سب چیزیں جو ہے وہ آپ کے علم میں لانا میرا فرض بنتا ہے، کیونکہ یہ بہت ضروری ہے۔ اور گریس مارکس جو ہے جب وہ گورنمنٹ کی طرف سے جو ہے وہ ان تمام چیزوں کو چیک کیا جا رہا ہے، اور آپ کو باقاعدہ انویٹیشن دیا جا رہا ہے کہ بھئی آپ آئیں، اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو گریس مارکس مل جائیں تو آپ وربلی اپنی مسٹیک بتا دیں، اور اگر یاد نہیں ہے تو پھر جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو جیسے چاہتے ہیں، جو بھی آپ کو آسان لگتا ہے، تو آپ جا کے کراچی فوراً پہنچیں، اور جو ہے وہ آپ اپنی جو بھی آپ کی پرابلمز ہیں وہ شیئر کریں، اور جو چیزیں بھی آپ کے علم میں ہیں اس کے بارے میں بتا دیں کہ بھائی یہ مسٹیکس ہیں، وربلی بتا دیں، جو بھی جس طرح سے بھی آپ کو کنوینینٹ لگتا ہے آپ اس طرح سے کر لیں۔ تو یہ موقع اپنے ہاتھ سے نہ جانے دیں، اور کوشش کیجئے، کیونکہ مجھے جو ہے وہ بیسیکلی ایک ویڈیو جو ہے وہ ملا تھا، جس میں نے جو گورنمنٹ کے ایک اعلیٰ عہدیداران ہیں ان کی بات سنی، اور اس پر میں نے اتنا غور نہیں کیا، لیکن بعد میں مجھے ریسورسز نے بتایا کہ بھائی یہ جینوئن نیوز ہے۔ جینوئن کا مطلب ہے اصلی نیوز۔ اصلی نیوز سے مراد کہ ان کا وائس جو ہے وہ میں نے جب جب میں نے ان کی وائس سنی تو مجھے یقین آیا کہ ہاں بھائی یہ بات تو صحیح کہہ رہے ہیں، اور وہ باقاعدہ یہ فرما رہے ہیں کہ بھائی لازمی پہنچیں۔ پھر بعد میں جو ہے وہ آپ جو ہے وہ مایوسی کے سوا کچھ نہیں رہے گا۔ تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی زندگی میں مایوسی نہ رہے اور آپ بہتری کی طرف جانا چاہتے ہیں، تو اقدام اٹھائیں، کوئی اسٹیپ لیں، جس طرح سے لوگ اسٹیپ لے رہے ہیں اور کراچی پہنچ رہے ہیں، بڑی تعداد میں لوگ آج گئے ہیں۔ تو آپ لوگ کیوں بیٹھے ہوئے؟ اٹھیں، نکلیں۔ گھر سے نکلنے میں برکتیں ہیں، رحمتیں ہیں، تو گھر سے نکلیں، ڈیسیجن لیں، کوئی ضرورت نہیں ہے بیٹھنے کی۔
تو یہ آپ کا وقت ہے، اس وقت آپ کے ہاتھ میں ہے، ہاتھ سے نکل جائے گا پھر بعد میں پچھتاوا رہ جائے گا، کچھ ہاتھ نہیں آئے گا۔ تو لہٰذا میری ویڈیو کو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ، آپ مجھے بہت سراہتے ہیں، میری ویڈیو کو دیکھتے ہیں اور مجھ سے جو ہے وہ ہر قسم کی رائے بھی لیتے ہیں۔ تو لہٰذا آج کی ویڈیو بنانے کا مقصد یہی تھا کہ میں صرف آپ کی گائیڈ لائن کے لیے یہاں پر موجود تھا اور میں آپ کی رہنمائی کرنا چاہتا تھا، تو میں نے یہ ویڈیو بنایا۔ اب اس ویڈیو کو آپ اگر سیریس لیتے ہیں، اس کو سمجھ رہے ہیں میری بات کو جو بھی میں کہہ رہا ہوں، تو آپ کو بالکل کراچی جو ہے وہ اس اسپاٹ پر پہنچنا چاہیے۔ باقی ایڈریس انشاءاللہ آپ کو مل جائے گا، میرے ویڈیو کے ڈسکرپشن میں میں ایڈریس انشاءاللہ مینشن کر دوں گا، اور آپ ضرور جائیں تاکہ آپ جو ہے وہ جو بھی آپ کی مسٹیکس ہیں وربلی آپ کو یاد ہیں، تو وہ آپ جب وہاں جا کر جو ہے وہ جو ہیں وہ ان لوگوں کو بتا دیں کہ بھئی یہ چیزیں ہوئی تھیں، تو پھر یقیناً کچھ نہ کچھ راستہ نکلے گا۔ اور لازمی جائیں، یہ بات ذہن میں رکھیں، بیٹھے نہیں، لازمی جائیں، کیونکہ ہر اندھیرے کے بعد اجالا ہے، یہ بات آپ نے سنی بھی ہوگی، ہر اندھیرے کے بعد اجالا ہے، اور انشاءاللہ آسانیاں کرنے والی ذات اللہ کی ہے۔ اس کے ساتھ ہی اور ایک بات یاد رکھیں کہ اپنے ساتھ اپنے ڈاکومنٹس اوریجنل لے کے جائیں، مارک شیٹ لے کے جائیں اور ایڈمٹ کارڈ لے کے جائیں، NIC لے کر جائیں، تو یہ سب چیزیں بھی اپنے ساتھ لے کر جائیں۔ اور اس کے علاوہ ایڈریس جو ہے وہ میں نے آپ کو بتا ہی دیا ہے کہ میں ایڈریس انشاءاللہ آپ کو دے دوں گا۔ تو یہ جو نیوز تھی وہ میں نے آپ کو آج دی، یہ میرا فرض بنتا تھا کہ میں آپ کو اس کے بارے میں آگاہی دوں۔ تو نیکسٹ ٹائم میں ایک بار پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، ایک نئی اپڈیٹ کے ساتھ۔ تب تک کے لیے میں اجازت چاہتا ہوں، اللہ نگہبان۔